सूरतुल बक़रा आयत नंबर 214। अम हसिबतुम अन तदखुलुल जन्नत वलम्मा यअतिकुम मसलुल लज़ीना खलौ मिन क़ब्लिकुम, तुम क्या ख्याल करते हो कि जन्नत में दाखिल हो जाओगे जबकि अभी तुमसे पहले लोगों जैसे हालात आए ही नहीं। मस्सतहुमुल बअसा, पहुंची थी उनको सख्ती, वज़र्रा, और तकलीफ, वज़ुलज़िलू, और वो हिला दिए गए थे, हत्ता, यहाँ तक कि यक़ूल रसूल वल्लज़ीना आमनू मअहू मता नस्रुल्लाह, के रसूल और उनके साथ जो ईमान वाले थे वो भी पुकार उठे कि अल्लाह की मदद कब आएगी। अला इन्ना नस्रुल्लाहि करीब, आगाह रहो बेशक अल्लाह की मदद करीब है। इस आयत मुबारका का शान नुज़ूल कुछ यूँ बयान किया जाता है कि सहाबा इकराम ख़ब्बाब बिन अर्त रज़ियल्लाहु अन्हु जैसे सहाबा इकराम जिन्होंने बहुत ज़्यादा कुर्बानियाँ दी दीन इस्लाम के लिए, यहाँ तक आते हैं उनके बारे में कि उनकी जो मालिकन थी वो गर्म लोहे की सलाखों से उनके सर को दागती थी। ये गुलाम थे और वो उनके जवाब में कुछ कह भी नहीं पाते थे, उन्हें कुछ ज़ाहिर है गुलाम थे, गुलामों से जैसा सलूक कोई चाहे, जैसे जानवरों से कोई अपने जैसा चाहे सलूक करे, कोई क्या कह सकता है या कर सकता है, वो उनके मालिक होते थे। यहाँ तक आता है कि उनके हज़रत उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु अन्हु ने अपने दौरे खिलाफत में एक बार पूछा कि खबर तुम्हारे साथ क्या सलूक होता रहा, मैं उसके बारे में तुमसे सुनना चाहता हूँ। और मैंने लगा सुनना चाहते हो या देखना चाहते हो। हज़रत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु थोड़े हैरान हुए कि दिखाओगे कैसे। कहने लगे कि अपनी कमीज से कुर्ता हटाया कमर से और कहने लगे ये देखो। उनकी कमर में बड़े बड़े गड़े पड़े हुए थे जो चर्बी और जिस्म के घुलने की वजह से महसूस हो रहे थे और निशान अब भी बाकी है। कहती कि ये मुझे गर्म कोयलों पे उल्टा लटा दिया जाता था, यानी गर्म कोयले बिछा के उनके ऊपर गर्म भालू जो होता है उसके ऊपर मुझे लिटा दिया जाता था, सीने पे भारी पत्थर रख दिया ताकि मैं हिल भी ना सकूं, यहाँ तक कि चर्बी पिघल कर खून पे निकल कर ख़ब्बाब बिन अर्त रज़ियल्लाहु अन्हु का बदन मुबारक पिघल कर वो आग, वो कोयले जो थे वो बुझ जाया करते थे। तो इतनी तकलीफ़ें अज़ियतें सहने वाले सहाबी रसूल नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में आके अर्ज़ करते हैं अल्लाह के रसूल हमारी आजमाइशें मुश्किलें कब ख़त्म होंगी। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इरशादात का मफ़हूम कुछ है कि आप उस वक़्त बैतुल्लाह से टेक लगाए तशरीफ़ फरमा थे, आप उठकर बैठ गए, सीधे होकर बैठ गए और अपनी टेक छोड़ दी और फरमाया कि ख़ब्बाब तुमसे पहले लोग इस हाल में गुजरे हैं कि उनके जिस ज़मीन में गाड़ दिया जाता और उनके जिस्म लोहे की कंघियों से चीर दिए गए, उनको आरों से चीर कर दो टुकड़ों में बांट दिया गया, लेकिन वो अल्लाह के दीन से पीछे नहीं हटे। तो अल्लाह ताला ने भी आयत नाजिल की, तुम क्या समझते हो जन्नत में ऐसे ही दाखिला मिल जाएगा, हालांकि तुम पे तो वो हालात आए ही नहीं जो तुमसे पहले लोगों पे गुजरे हैं। पहले लोगों पे कैसी कैसी आजमाइशें आई हैं, तुम तो उसको सोच के जैसे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बतलाया, यानी मफहूम जो आपके अल्फाज का हमने जिक्र किया भी कि लोहे की आरियों से चीर दिया जाना आसान आजमाइश नहीं है, लोहे की कंघियों से बदन को छील दिया जाना आसान आजमाइश नहीं है। हम पे और फिर जो हमसे पहले सहाबा इकराम औलिया इकराम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ताबीन तबा ताबीन पे जो हालात गुजरे हैं, मुश्किलात आई हैं, हम तो उनके अशर शीर का तसव्वुर भी नहीं कर सकते। हम तो आज दीन के लिए एक ताना नहीं सह सकते, हम तो दीन से इतना बागी हैं कि लोग बातें करेंगे अगर हम दीनदार हो गए तो इसकी वजह से ही हम दीन पे अमल करने से कासिर रहते हैं और दीन से दूर रहते हैं कि हमारी अपनी मर्जी और मंशा ही नहीं होती है। तो अल्लाह फरमाए तुम क्या समझते हो फिर जन्नत ऐसे ही मिल जाएगी। सख्तियाँ आएंगी, आजमाइशें आएंगी, परेशानियाँ आएंगी, तुम जांचे जाओगे, परखे जाओगे, रब की बारगाह में तुम्हारी इम्तिहानात होंगे और फिर अल्लाह ताला तुम पे ये हुज्जत कायम फरमाएगा कि तुम वाकई इस काबिल हो कि जन्नत में दाखिल किए जाओ। मस्सतहुमुल बासा, उन लोगों को सख्तियां भी पहुंची, वज़र्रा, तकलीफें भी, वज़ुलज़िलू, और हिलाए गए, हत्ता यक़ूल रसूल, यहाँ तक कि रसूल और वल्लज़ीना आमनू मअहू मता नस्रुल्लाह, उनके जो साथी थे ईमान वाले वो भी पुकार उठे कब आएगी अल्लाह की मदद। तो ये हमारे लिए भी है कि रसूल और उनके साथी भी पुकार उठे थे कब आएगी अल्लाह की मदद। हम भी इंतज़ार में हैं कि अल्लाह की मदद कब आएगी और कब दीन दुनिया पे हमारी ज़िंदगियों में गालिब होगा। बात यह है कि हम दीन को अपनी ज़िंदगियों पे भी नाफिज और गालिब नहीं करने के
حق میں آتے تو دنیا پہ غالب کرنے کی بات کیسے سوچتے ہیں یا کیسے سمجھتے ہیں کہ جب دنیا پہ غالب آ جائے گا نا پھر ہم پہ بھی غالب ہو جائے گا، جب دنیا پہ اسلام کا نفاذ ہو جائے گا تو ہم بھی پھر اپنے اوپر اسلام کو نافذ کر لیں گے۔ کیا پتا اس وقت کے آنے سے پہلے آپ کے پاس جو مہلت ہے وہ ختم ہو جائے، اس لیے آپ اپنی زندگی کو غنیمت جانیں، اپنے اوپر دین کو غالب کریں، اپنی زندگی اسلام کے سانچے میں ڈھالیں، خود کو اسلام کے مطابق گزاریں، اپنے اوپر تو دین کو نافذ کریں۔ اگر 4 باتیں سننی پڑ گئی ہیں دین کے لیے، کوئی آزمائش پریشانی آ گئی ہے رب کی راہ میں، تو اس میں پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ تم سے پہلے لوگوں کے ساتھ بھی بہت سی سختیاں، تکلیفیں، اور یہاں تک کہ ہلا کے رکھ دیا رب کبریا نے ان کو مختلف آزمائشوں سے۔ وہ پکارنے پہ مجبور ہو گئے کہ اللہ کی مدد کب آئے گی، اور رسول بھی پکار اٹھے کہ اللہ کی مدد کب آئے گی۔ تو اللہ نے فرمایا الا ان نصر اللہ قریب، آگاہ ہو جاؤ، بے شک اللہ کی مدد قریب ہی ہے۔ اس کے مفہوم یہ نکلتے ہیں، ایک تو یہ کہ جلد اللہ کی مدد آنے والی ہے، بس وہ تمہیں جانچ رہا تھا، پرکھ رہا تھا، اور تمہارا امتحان لے رہا تھا کہ کب تک تم اس کے ہو کر رہتے ہو، کن کن حالات میں تم اس کی بندگی کیسے کرتے ہو۔ ایک تو تمہیں پرکھ رہا تھا، اور دوسرا تمہیں دنیا کے لیے نمونہ بنا رہا تھا، اور مثالیں اللہ نے بیان کر دی ہیں ان کی کہ پھر وہ لوگ جب استقامت دکھائی تو آگاہ جو اللہ کی مدد بھی پہنچی، اور اللہ نے ان کی مدد بھی فرمائی۔ اللہ کی مدد قریب ہے، ایک مفہوم تو یہ کہ جلد آ جائے گی، دوسرا یہ ہے کہ اللہ کے لیے تو قریب ہے، ہمیں دور لگتی۔ ہم سمجھ سکتے ہیں کہ اتنے سال ہو گئے، اتنے مہینوں ہو گئے، اللہ کے لیے تو یہ کوئی معنی نہیں رکھتے مہینے اور سال، اس کے ہاں تو مدتیں بہت طویل بھی لمحہ بھر کی ہیں۔ جیسے قیامت کو بھی اللہ نے فرمایا قریب ہے، تو قیامت میں آ جانا، قیامت کے دن اللہ کی مدد مومنوں کے حق میں ہونا، یہ بھی مراد ہو سکتا ہے، اور اللہ جنت مومنوں کو عطا کرنا یا اپنے رسولوں کو، یہ بھی اللہ کی مدد ہے۔ ہمارے ہاں قریب کے بھی مختلف مفہوم لیے جاتے ہیں نا کہ کتنا قریب ہے، جیسے لاہور بنسبت کراچی کے ہمارے زیادہ قریب ہے، پھر کراچی بنسبت سعودیہ عربیہ کے ہمارے زیادہ قریب ہے، یا ہم اس طرح سے ماپتے ہیں نا یہ زیادہ قریب ہے۔ تو یوں ہی اللہ کے ہاں بھی کوئی چیز کتنی قریب ہے، یہ بہت سے اعتبارات سے قریب ہو سکتی ہے، ہمارے لیے جو ہے اگرچہ ہم دور سمجھ رہے ہیں، جسے اللہ نے فرمایا کہ نحن اقرب الیہ من حبل الورید، ہم تیری شرک سے بھی زیادہ قریب ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ اتنے قریب ہے، اسی طرح مدد بھی قریب ہے، یہ بھی مفہوم اس کا نکلتا ہے کہ اللہ کی مدد ہی تو ہے جو تم دین پہ استقامت اختیار کیے ہوئے ہو، یہ اللہ کی مدد ہی تو ہے جو تمہارے دل صراط مستقیم پہ ڈٹے ہوئے ہیں، یہ اللہ کی مدد ہی تو ہے جو تکلیفیں، آزمائشیں، پریشانیاں تمہیں اس راہ سے نہیں پھیر سکی ہیں، تو یہ بھی اللہ کی مدد ہی ہے۔ باقی دنیا پہ دین کا غلبہ ہو جانا، اسلام کا غالب آ جانا، مسلمانوں کا حکومت اور غلبہ اختیار ہونا، یہ بھی اللہ کی مدد ہے۔ تو قریب کے بہت سے مفہوم و معنی و مطلب لیے جا سکتے ہیں کہ اللہ کی مدد قریب ہے، اور واقعی قریب ہے۔ جیسے رب کبریا اپنے بندوں کے قریب ہے، اسی طرح اس کی مدد بھی اپنے بندوں کے قریب ہے۔ اب وہ کس صورت میں ہے، کس طرح سے ہے، یہ اللہ کے علم ہے۔ ہم صرف اس کو مدد سمجھتے ہیں کہ کفر کو مغلوب ہو جائے، اور کفر جو ہے وہ مٹ جائے، باطل مٹ جائے، کمزور پڑ جائے، دب جائے، اور حق غالب آ جائے۔ ہمیں لگتا ہے کہ اب اللہ کی مدد حاصل ہوئی ہے، جبکہ یہ اللہ ہی کی مدد ہے جس کی بدولت تم دین کی راہ پہ چل رہے ہو، چلتے چلے جا رہے ہو، دوڑ نہیں پا رہے تو گھسٹتے ہوئے بھی چل رہے ہو، تو یہ اللہ کی مدد ہی ہے۔ اللہ کرے اللہ کی مدد شامل حال رہے، اور ہم دین کی راہ پہ زندگی بھر چلتے رہیں، اور اللہ دین کا غلبہ دنیا میں بھی ہمیں دیکھنا نصیب فرمائے، آمین۔